अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आज का जो एपिसोड है देखा सुना एपिसोड नंबर 4, हम आज जो इसको लेके जा रहे हैं, इससे पहले जो हमने टॉपिक ऑलरेडी शुरू किए थे उन्हीं के अहाता करेंगे और उसके अंदर कुछ चीज़ें नई ऐड करेंगे। इस सिलसिला में मेरे पास मेरे साथी सैयद रज़ा साहब से तशरीफ़ फरमा है और हम उनसे भी गुजारिश करेंगे कि वो इस मौके पर हमारे साथ जो साहब हमने काम किए हैं उनके ऊपर सिर असल बस रोशनी डालें। अल्लाह ताला आपका हामी बना सो। अस्सलाम वालेकुम सबको भाई। वालेकुम अस्सलाम और व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। मेरी जानिब से आप सबके लिए नेक तमन्नाएं दुआएं और अल्लाह मेरे मुल्क की हिफाजत करे, क्योंकि मेरा मुल्क इस वक्त बेहद मुश्किलात का शिकार है और वफात परस्तों का एक टोला जो है वो अपने लिए तो सोच रहा है लेकिन इस मुल्क के लिए नहीं सोच रहा। हम गुज़श्ता 3 व्लॉग्स में ये कह चुके हैं कि इलेक्ट्रिक और प्रिंट मीडिया में यूँ तो बेतहाशा कॉलम्स भी आते हैं और बेतहाशा ख़बरें भी आती हैं, टॉक शोज़ भी होते हैं, लेकिन इंजीनियर्स और इंजीनियर्स से रिलेटेड जितने भी लोग हैं और जितने भी शोबहाए ज़िंदगी हैं उनके बारे में, उनके मसाइल के बारे में, उनके किरदार के बारे में कोई डिस्कशन नहीं की जाती। और ये एक लम्हा फ़िक्रिया है कि वाहिद एक पेशा है इंजीनियरिंग का जो आपके मुल्क की डेवलपमेंट का ज़िम्मेदार होता है, और वो डेवलपमेंट जब तक ना हो तो आपका मुल्क तरक्की करता हुआ नज़र नहीं आता। सड़कें, पुल, अंडरपास, अस्पतालों की बिल्डिंगें, सरकारी इमारतें, उसके बाद म्यूज़ियम्स, फिर मतलब है आपके सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, ये सब बिल्डिंगें, ये सब इंजीनियर्स का और आर्किटेक्ट्स का मिला जुला शाहकार है। और उसमें कॉन्ट्रैक्टर्स का भी कमाल है जिन्होंने काम किया, क्योंकि आमतौर पर हमारा जो तरीक़ाकार है कि हम किसी भी प्रोजेक्ट को करने के लिए कॉन्ट्रैक्टर को एंगेज करते हैं। तो हमारा प्रोग्राम ये देखा सुना जो बुनियाद नौ चैनल ने, न्यूज़ चैनल ने शुरू किया, वो इसी मकसद के लिए है कि हम बता सकें कि भाई हमारा मुल्क अगर तरक्की नहीं करता हुआ नज़र आ रहा और मईशत डूबती हुई नज़र आ रही है तो उसकी वजूहात क्या हैं और उसमें क्या इंजीनियर्स का भी कोई किरदार है। ये है हमारी सारी सोच, और इसी सोच को लेकर हम ये प्रोग्राम चला रहे हैं। और मैं ये बड़े दुख से कहता हूँ कि टॉक शोज तो होते हैं, मुल्क की मसाइल भी डिस्कस हो रहे होते हैं, लेकिन वो सारे मसाइल जो हो रहे होते हैं वो सियासत और रस्साकशी के दरमियान चल रहे होते हैं। कोई ये नहीं सोच रहा होता कि यार मुल्क की मईशत जो डूब रही है, बल्कि जो हालात नज़र आ रहे हैं कि बज़ाहिर तो हम कह रहे हैं कि हमारे पास रेडी पैसा नहीं है, मुल्क दिवालिया होने के करीब जा रहा है, लेकिन जो खर्चे जिस तरह से किए जा रहे हैं फजूल चीज़ों पर, वो खर्चे तो कम ही नहीं हो रहे, वो बढ़ते जा रहे हैं। आपकी इसी बात को मैं लेकर थोड़ा सा आगे चलता हूँ। बुनियादी ने भी एक पिछले दिनों में खबर ब्रेक की है कि उन्होंने महकमा ने डीसीएस और डिप्टी डीसीएस के लिए जो उन्होंने 1 अरब रुपये की गाड़ियाँ खरीदी हैं, 64 गाड़ियाँ। एक तरफ तनख्वाहें देने के लिए वहाँ से पैसे नहीं हैं, दूसरी तरफ फजूल खर्ची के लिए ये गाड़ियाँ के फंड्स भी आ गए, सारा कुछ आ गया। तो यहाँ तो दो चीज़ें, दोनों में तजाद है। यहाँ तो मुल्क गरीब नहीं है, मुल्क अल्लाह के फजल से कोलैप्स होने वाला नहीं है। अल्लाह इसकी हिफाजत करेगा और ये इंशाअल्लाह ता क़यामत कायम रहेगा अल्लाह के फजल से। हमारे माथे पर जो लेबल लगाया है उन्होंने कि जी तरक्की वज़ीर,
اللہ کے फजल से हम तरक्की याफ्ता में शामिल हो चुके हैं और यहाँ होने वाले हैं, इसमें कोई शक नहीं है। काइंडली ज़रा इस पर ज़रा थोड़ी देखिए, मैं हमेशा आपकी इस बात से बिल्कुल मुतफिक नहीं हूँ कि आप तरक्की याफ्ता में शामिल हो। जिस मुल्क के ऊपर 50 अरब डॉलर से ज़्यादा का कर्जा हो, वो अपने आप को तरक्की याफ्ता मुल्क कह रहा है। क्या तरक्की याफ्ता मुल्क है? कुछ भी नहीं। आप तो बेसिकली देखा जाए तो इस मुल्क को तो कठपुतली की तरह चलाया जा रहा है। अवाम कठपुतली है, सरकार कठपुतली है, अफसरान कठपुतली हैं। लेकिन ये कठपुतलियाँ जो हैं ये बड़ी सियानी। हर कठपुतली नाच तो नाच रही है किसी के इशारों पर, लेकिन जहाँ तक माली मुफाद और ज़ाती मुफाद आ जाता है, वो कठपुतली इतनी चालाकी से अपना हिस्सा अपनी जेब में डाल लेती है कि उसका सबको इदराक भी हो रहा होता है, सब चुप होते हैं। ये जो दिक्कत होने का तीसरा एपिसोड था, इसके अंदर जो आपने बात की है उसके लिए बहुत से लोगों ने मुझे टेलीफोन किया, बहुत से मैसेज आए और उन्होंने कहा जी कि हमने करप्शन के बारे में सुना, करप्शन हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, लेकिन ज़िंदगी में पहली दफ़ा देखा है कि जी किसी बंदे ने ये बात की है या किसी प्रोग्राम में किसी ये बात सुनने में आई है कि यार ये करप्शन रोकने के लिए हम नहीं काम करते, हम तो उसमें भागीदार बनने की कोशिश करते हैं, हिस्सादार और भागीदारी लेने के लिए बेटा हिस्सादारी। ये यही बात तो हमारी चल रही है ना। आज मसलन मैं तुम्हें जो बात सुनाऊंगा और बड़ी हकीकत पसंदाना मिसाल दूंगा। हम सब कारोबार भी करते हैं, नौकरी भी करते हैं और हमारा घर बार भी होता है, चाहे हम किराए के घर में रहें चाहे अपने घर में रहें। एक बुनियादी असूल बड़ा तय है कि अगर आपकी आमदनी लाख रुपया है और आपका खर्चा 1.5 लाख रुपया है, तो अल्टीमेटली वो कारोबार हो, वो घर हो, वो मुल्क हो, वो कर्जे की दलदल में डूबता जाएगा और एक टाइम आएगा आपका घर बिक जाएगा, एक टाइम आएगा आपका कारोबार बंद हो जाएगा, एक टाइम आएगा आपका मुल्क दिवाली हो जाएगा। ठीक है। अब सिचुएशन ये है कि डिस्कशन तो हो रही है, लेकिन मेरी समझ में अभी तक ये बात नहीं आई कि यार जो मईशत का बेड़ा गर्क हो गया है बिल्कुल ठीक है, उसको दोबारा संभालने के लिए हमें कितना टाइम चाहिए। अब आपको एक बड़ी पते की बात बताता हूँ कि 50 अरब डॉलर का जो आप पे कर्जा है, अगर वो इस मुल्क पे लगा हो ना प्रोडक्टिव प्रोजेक्ट्स पर, ठीक है, इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट्स पर, तो आप उससे प्रॉफिट लेकर पैसा कमाकर आप उसे रिटर्न कर सकते हैं। लेकिन अगर आप वो सारा पैसा ऐसे प्रोजेक्ट्स पर लगा दें कि जिसमें से आधे पैसे प्रोजेक्ट पे लग रहे हैं, आधे आपकी जेब में जा रहे हैं और जेब से आपके बाहर जा रहे हैं, ठीक है। अब मुझे ही पता कि चोरी कितनी हुई है और कितना पैसा बाहर चला है, ठीक है, लेकिन मुझे 50 अरब डॉलर इस मुल्क पे तो लगते हुए नजर नहीं आ रहे, ठीक है। अब वो जो पैसा चोरी होकर बाहर निकल गया ना, करीब जब तक वो पैसा वापस नहीं आएगा आप जो मर्जी कर लें, आपका ना कर्जा उतरेगा ना आपका मुल्क तरक्की। मुल्क तरक्की तभी करेगा जब आप लूटा हुआ पैसा वापस आपको मिलेगा। और देखिए कितनी अफसोसनाक बात है कि चोरों की पनाहगाह, लुटेरों की पनाहगाह वो मुल्क बने हुए हैं जो डेमोक्रेसी का दर्ज देते हैं, जो अदल इंसाफ का दर्ज देते हैं, जो अपने माशरे में बुराई पसंद नहीं करते। अजान है, जरा अजान अजान की वजह से मैं खबर करना पड़ा। बात हम कर रहे थे उन मुल्कों की कि जो दुनिया के बहुत तरक्की याफ्ता मुल्क हैं, अपने अंदर उनकी लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन ये है, असूल परस्ती इतनी है कि इंग्लैंड में
یہ 3-4 مہینوں کے اندر اندر 3 پرائم منسٹر چینج ہو گئے. یعنی کیمرون گیا بریکسٹ پہ، پھر وہ بورس جانسن گیا کرونا کی وائلیشن، اور تیسری جان عذاب میں آئے گی جو ختم ہو. لیکن یہ لٹیرے چور حکمرانوں کے لیے جو دوسرے ملکوں سے پیسہ لوٹتے ہیں اور یہاں پر لا کے ڈپازٹ کرتے ہیں، ان کے لیے سیف ہیون بن گئے. ٹھیک ہے نا؟ اب سیف ہیون یہ بنے ہوئے ہیں، اور یہ انہیں پتا ہے کہ یہ وہی پیسہ جو ہم نے قرضے میں دیا تھا IMF کے ذریعے، ورلڈ بینک کے ذریعے، ٹھیک ہے، یہ چوری کر کے یہاں پہ لے آئے. بالکل. اب وہ پیسہ ان کی معیشت میں تو داخل ہو گیا، پاکستان کی معیشت سے وہ نکل گیا. بالکل نکل گیا. اب وہ پاکستان کی معیشت آپ بحال کرنا بھی چاہیں تو جتنے عرصے میں آپ نے یہ قرضہ لیا ہے نا، اتنے عرصے آپ کو دن رات ایک کرنا پڑے گا. جیسے کہ وہ آپ کا پرائم منسٹر کہہ رہا تھا کہ مجبوری ہے، میں مانگنے نہیں آیا، مگر ہم انشاءاللہ دن رات ایک کریں گے، ساری کام مل کے کام کرے گی، اور ہم آپ کو آپ کا پیسہ بھی لوٹا دیں گے، ہم ترقی کریں گے. بھائی 66 سال تو میری عمر ہے، اور میرا خیال ہے 75 سال پاکستان کی عمر ہوگی. تو 75 سال میں ہم نے ترقی ہوتے ہوئے بھی دیکھی ہے اور تنزلی ہوتے ہوئے بھی دیکھی. بالکل. اور یہ بات سمجھنے کی ہے کہ آخر پاکستان میں ایسا کیا ہے کہ جس کی وجہ سے یہ پاکستان ترقی کرتے کرتے صحیح سمت میں جا رہا ہوتا ہے، اسے ڈی ریل کر دیا. ڈی ریل اس لیے کیا جاتا ہے کہ در حقیقت اگر کسی کو سمجھ میں آئے تو بات یہ ہے کہ یہ اسلام ورسز اینٹی اسلام یہ جنگ ہے. بالکل جنگ. انہیں پتہ ہے کہ اسلام میں جو چیزیں چھپی ہوئی ہیں اور جو اسلام کا درس ہے، اگر مسلمان قوم اس درس پہ چلے گی تو ان کو ترقی سے کوئی نہیں روک سکتا. انشاءاللہ. اللہ کی مدد بھی ان کے سامنے کوئی شک نہیں. کوئی شک. چنانچہ اب شیطان کے اعلیٰ کار وہ بنے ہوئے ہیں. پھر ہمارے ہاں 2 تصور چل رہے ہیں، یزیدیت اور حسینیت. میں نے پہلے بھی ویلاگ میں کہا تھا. تو جب یزیدیت اور حسینیت کا تصور چل رہا ہے تو اس میں اب جو مزہ ہے نا، پیسہ ہے، وہ یزیدیت میں ہے. حسینیت میں تو صبر و قناعت ہے، روکھی سوکھی روٹی ہے، اور انصاف اور حق عدل کی حکومت کا قیام ہے، اور سید القوم خاتم القوم ہے. تو مولا علی کرم اللہ وجہ کا مشہور واقعہ ہے کہ آپ ایک بندہ یمن سے امیر المومنین سے ملنے چلا جو کوفے میں جن کا دارالحکومت تھا، دارالخلافہ تھا. تو وہ جب کوفے کی حد میں پہنچا تو بھوک پیاس سے اس کا برا حال تھا. تو ایک اس نے درخت دیکھا برگد کا، اس کے نیچے ایک باریش سفید داڑھی والا بندہ بیٹھا ہوا، ٹھیک ہے. کھا رہا تھا، روٹی کھا رہا تھا. تو جب وہ قریب گیا تو وہ حیران ہو گیا کہ جو کی سوکھی روٹی اور پانی کا پیالہ تھا. اس نے کہا کہ بابا جی کمال. اس نے تو عربی میں کہا ہوگا نا، میں پنجابی میں کہہ رہا ہوں کہ تسی تے آپ کچھ نہیں کھا رہے تو مینو کی کھواؤ گے. ٹھیک ہے. تو اس بزرگ نے کہا کہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تم کوفے میں آ گیا نا، تھوڑا سا آگے جا تو وہاں پر حسن نام کا ایک فرد ہے جو اپنا ایک لنگر چلا رہا ہے. تو جا کے وہاں پہ پیٹ بھر کے کھانا کھا. تو وہ شخص جب آگے گیا تو واقعی وہ لنگر تقسیم ہو رہا تھا، دسترخوان لگے ہوئے تھے، لوگ کھانا کھا رہے تھے اور جا رہے تھے، اور بہترین کھانے سرو ہوئے ہوئے تھے. اس نے بھی جا کے کھانا کھایا ڈٹ کے. تو وہ امام حسن اس لنگر کے انچارج تھے علیہ السلام. تو الٹیمیٹلی جب وہ کھانا کھا لیا اس نے، تو اس نے اپنی گڈری میں پھل میوے روٹی رکھنی شروع کر دی. تو امام حسن دیکھ رہے تھے اس کے پاس. اس نے کہا کہ تجھے
یہ تو کس لیے کر رہا ہے؟ اگر تجھے کچھ کھانا ہے تو باہر کھا. اس نے کہا جی میں اپنے لیے نہیں کر رہا. وہ باہر کوفے کے اندر سیر کوفہ میں داخل ہونے سے پہلے درخت کے نیچے ایک بابا بیٹھا ہوا ہے. اور میں حیران ہوں کہ یہاں پر لنگر چل رہا ہے اور وہ جو کی خشک روٹی سے اور پانی سے کھانا کھا رہا ہے, روٹی تناول کر رہا ہے. تو میں اس کے لیے جانا چاہتا ہوں. تو امام حسن علیہ السلام نے کہا کہ بیوقوف وہی امیر المومنین حضرت علی کرم اللہ وجہ. سبحان اللہ. ٹھیک ہے نا. اب آپ اس سے اندازہ لگائیے کہ علی کی مولا علی کی 4.5 سالہ حکومت کو یو این او کے ریسرچ پروگرام کے مطابق دنیا کی بہترین حکومت کہا جاتا ہے. نہ اس میں کسی چور کا ہاتھ کٹا ہے, نہ کوئی اس میں زیادتیاں ہوئی, نہ کوئی ناانصافی ہوئی, نہ کسی کو کوڑے لگے. نہ کوڑے مارے گئے. اس لیے کہ جب خادم القوم وہ کھانا کھائے گا جو غریب آدمی بھی نہیں کھا سکتا, تو اس قوم کو اور اس امت کو دنیا کی کوئی طاقت فنا نہیں کر سکتی, زیر بھی نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے نا. لیکن الٹیمیٹلی جب خلافت ملوکیت میں بدلی تو نتیجہ یہ ہوا کہ ہم لوگ بھٹکتے چلے گئے. جیسے کہ میں نے اپنے پچھلے ولاگ میں بھی کہا تھا کہ ہر بندہ ریاست مدینہ کی بات کرتا ہے لیکن یہ نہیں بتاتا کہ ریاست مدینہ گئی کہاں. گئی کہاں تھی تو گئی کہاں. رسول خدا نے تو قائم کر دی, نو ڈاؤٹ. تو گئی کہاں. گئی. اور پھر ہم اب تک کیوں نہیں ڈھونڈ پا رہے. تو اصل کہانی یہی ہے کہ ہمارا دین اور ہمارے دین کے جو اچھے پہلو ہیں ان سے یہودی, عیسائی, ہندو یہ سپر پاوریں ڈرتی ہیں. ٹھیک ہے. لیکن اب ہو کیا رہا ہے کہ ہماری امت مسلمان جو ہے اس میں اتحاد نہیں ہے. کہیں ڈیموکریسی ہے, کہیں کنگشپ ہے, کہیں ایمریٹس ہیں. ٹھیک ہے. اور اب ملائیشیا کی مثال ہے جہاں پر جمہوریت ہے تو وہ ترقی کر رہا ہے نا, بہتر ملک ہے نا, وہ اپنی گاڑیاں بھی بنا رہا ہے, سب کچھ کر رہا ہے. تو پاکستان کو تو جان بوجھ کر ترقی نہیں کرنے دیا جا رہا کیونکہ ایک تو یہ اٹامک پاور ہے, اس کے پاس اٹامک اثاثے ہیں, اور واحد اسلامی پاور ہے جس کے پاس یہ. اچھا اب یہی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہی انجینئر کا کردار ہے. ٹھیک ہے. اگر پاکستان اٹامک پاور ہے تو اس میں انجینئرس کا تو رول ہے. انہی کی بدولت یہ ہوا. فزسسٹ اور انجینئرس انہوں نے تو یہ سارا کچھ تیار کیا. اب پاکستان کو اٹامک قوت بنانے والے انجینئرز ہیں اور کریڈٹ لینے والے ڈرٹی پالیٹیشینز ہیں. ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک. اب یہ جو میزائل بنتا ہے واہ فیکٹری میں یا کہیں بھی, غوری ہے, مطلب ہے غزنوی ہے, جو بھی میزائل بنتے ہیں یہ اس کے پیچھے کامرہ میں جو ہوائی جہاز تیار ہو رہے ہیں وہ انجینئر ہی بنا رہے ہیں نا. ابھی میکینیکل ٹیکسلا ہو یا کوئی شوگر فیکٹریاں, پورے ملک کی معیشت انجینئرنگ کے اوپر بیس کرتی ہے. بالکل. انڈسٹری جو ہے وہ چلاتا ہی انجینئر ہے. بالکل. اس کے بعد تو ورکنگ ہوتی ہے نا, آپریشن ہوتا ہے, ڈیفینیٹلی کام تو اسے انجینئر کرتا ہے. اب یہی مسئلہ ہے کہ انجینئر جو سڑکوں کے ہیں, بلڈنگوں کے ہیں, انہار کے ہیں, اریگیشن کے ہیں, پبلک ہیلتھ انجینئرنگ کے ہیں, ایل ڈی اے ہے, واسا ہے, ملتان ڈیولپمنٹ اتھارٹیاں بنائی ہوئی ہیں, وہاں پر وہ پروجیکٹس ہو رہے ہیں جو بظاہر بہت ضروری ہیں. مینز آف کمیونیکیشن بہت ضروری ہے, لیکن اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں نا کہ گاڑیوں کی تعداد, آپ ایکسائز والوں سے فگر لے لیں, ہر مہینے لاکھ گاڑی انٹر کر رہی, لاکھ نہیں تو 50,000 تو کہیں گئی نہیں, ہر شہر میں, ہر شہر میں. ٹھیک ہے نا. تو آپ کی سڑکیں جو آپ کا ٹریفک لوڈ بڑھتا جائے گا, اور ماشاءاللہ ان بینکوں نے تو کمال کیا ہوا ہے نا کہ ہر بندے کو قسطوں پہ لگا کے تو گاڑی دے دیتے ہیں. اب وہ جو گاڑیاں فالتو چل رہی ہیں جو نہیں چلنی چاہیے تھیں, وہ پیٹرول بھی کھا رہی ہیں, وہ ایگزاسٹ ایمیشن پولوشن کا باعث بن رہی ہیں, اور اس کے بعد وہ سڑکیں اس سے کم چوڑی ہوتی جا رہی ہیں. نتیجہ یہ کہ اسکول جو ہیں وہ ڈومیسٹک ایریاز میں بنے ہوئے ہیں,
ऐसे नतीजा ये हुआ है कि जरा सा छुट्टी का टाइम होता है और एक रश आवर शुरू कभी होता फिर है, इकट्ठा हो जाता है तो रोड के ऊपर। इतनी अब इसने मतलब इन्होंने इतने मतलब चौड़ी की हैं सड़कें, मेन बॉलीवुड को देख जी लो, हाँ, बहुत कुछ करते अंडर हैं। पासेस को देख लो, लेकिन ट्रैफिक का हजूम तो बढ़ता जा रहा है। तो असल चीज ये है कि वी स्पेंड विदाउट प्लानिंग। हाँ, शुक्र व्यवहार। हम इंजीनियरिंग से ज्यादा पॉलिटिकल विल को देते हैं फाके कि जी एमपीए साहब क्या कह रहे हैं, एमएनए साहब क्या कह रहे हैं, हमारे चीफ मिनिस्टर साहब क्या कह रहे हैं, और उसके ऊपर हमारा जो एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्रेटरी बैठे हुए हैं वो तो उनके इशारों पे नाचते हैं। कोई शक नहीं, ठीक है ना, बिल्कुल। उन्होंने तो सिर्फ आगे बताना ही है ना हाँ जी, कि भाई ये तक स्कीमें बना के ले मैं आओ। ये- अब वो स्कीमें जो हैं देखना ये पड़ता है कि क्या वो इकोनॉमिकल स्कीमें हैं। अब मसलन सड़कें जो हैं हमारे पास एशियन डेवलपमेंट बैंक के थ्रू हमने दो किस्म की सड़कें बनाई थी। एक इंटर डिस्ट्रिक्ट सड़कें थी जो इंटरनेशनल 200 किलोमीटर की सड़कें थी, इंटरनेशनल कंट्रैक्टर उस पर इन्वॉल्व थे, लोकल भी थे मगर इंटरनेशनल लेवल को ज्यादा कम्पीट कर रहे हाँ थे। जी, उन्होंने कहा था ठीक है, हाँ जी। और उसके बाद फिर हमारी सड़कें थी छोटी 10 किलोमीटर 12 किलोमीटर 15 16 17 किलोमीटर, उसे हम रूरल एक्सेस रोड कहते थे कि ताकि वो जो अजनास हैं मंडी तक आसानी से पहुंच सकें। पक्कियां सड़कां हाँ ते सौखे पेंडे हाँ। धन्यवाद सारा जो भी आपने पीएनडब्ल्यू सुनिए बनी है। हाँ ना, बिल्कुल। अब ये आप देखें कि लेकिन जो हमारे साथ ज्यादती हमने की वो ज्यादती ये की कि किसी ने ये नहीं देखा कि लोड एक्सल लोड रिजीम क्या है, ठीक है, यानी जो उस पर सड़कें उन पर जो ट्रैफिक में अप्लाई होना है ट्रैफिक लोड का उसका लोड कितना, किस लोड के लिए डिजाइन है और कौन सा लोड उस पर चल रहा है। हम्म, ठीक है ना, अब मसला ये है कि जब आप 10 व्हीलर चला देंगे और उसकी कैपेसिटी होगी समझे कि 2000 CFT ठीक क्रश, बिल्कुल। आप उस पर 3000 CFT क्रश भर देंगे तो वो सड़क के ऊपर से जहाँ जहाँ से गुजरेगा बिल्कुल वो उसको तबाह करता जाएगा। रट पड़ते जाएंगे रोड पे। तो इन्होंने फिर एक्सल लोड रजीम लगाई, फिर इन्होंने वेब ब्रिज लगाए, लाखों करोड़ों रुपया खर्च करके लगाए, लेकिन क्या उनका फायदा हो रहा है? नहीं हो रहा, कोई फायदा नहीं हो रहा। वो सारे खराब हो गए, डेड लोहा बन गया, स्क्रैप हो गया, खत्म हो गए। स्क्रैप हो गया। इसलिए कि अब क्या है कि वो जो पर्ची वाला बैठा हुआ वहाँ पर वो पैसे ले रहा है, जाओ जी। जाओ। अभी ये एक्सल लोड का तो बहुत बड़ा इशू है सर। ये जहाँ तक देखिए हम सफर करते हैं मोटरवे पे चले जाएं, अभी मोटरवे तो बेहतर है, लेकिन आप अपना लाहौर से फैसलाबाद चले जाएं, लाहौर से मुल्तान चले जाएं, अपनी बैनर नहीं रोड पे बेटा, चले जाएं। तुम्हें ये सुन के हैरत होगी, मोटरवे का हाल भी बुरा हुआ है। हाँ मैं पहले मोटरवे जो चल रही थी वो आप चलते थे तो विदाउट एनी हर्डल आप जाते थे, अब तो बीच में रिपेयर वर्क हो रहा होता है। वो हो रहा था ठीक है ना, और रट इतने क्यों? दौर आ मतलब रहे है सड़कें टूट जाती हैं हैवी लोड की वजह से, हैं। तो वो हैवी लोड कंट्रोल ही नहीं हो रहा। अब सड़कें तबाह हो रही हैं हैवी लोड की वजह से, बिल्कुल है, और उसका जिम्मेदार ठहराया जाए इंजीनियर को। इंजीनियर इंजीनियर जिम्मेदार इस लिहाज से है कि वो नाकाम है बताने में, शायद उसका कोई जाती मुफाद है कि वो बताता नहीं है कि सर ये सड़क इसमें ये ट्रैफिक लोड होगा बिल्कुल ठीक है, तो फिर ये सड़क चलेगी। अदरवाइज नहीं चलेगी। लेकिन वो कहता है कि चलो जी 10 अरब का प्रोजेक्ट आ गया, 1% भी सही, मेरी जेब में तो 10 करोड़ आ जाएगा, जानने में जाए प्रोजेक्ट। हाँ बिल्कुल ठीक है। ठीक है ना, उधर जो मतलब है अब मतलब ट्रांसपोर्ट का जो सारा शोबा है वो ताकतवर लोगों के हाथ में, कुछ उसका मालिक ताकतवर लोग हैं, वो MP MNS भी हैं, वो पुलिस ऑफिसर्स भी हैं, वो ब्यूरोक्रेट्स भी हैं। अभी आप हम जिस मौजू पर बात कर रहे हैं ना, इस मौजू के अंदर थोड़ा सा हम टर्न लेते हैं, यू टर्न लेते हैं। मौजू ये है कि MPA और MNA का बेसिक मकसद क्या है। MPA MNA को चाहिए कि वो कानून साजी करें। हमारे यहाँ MPA MNA की वजाहत क्या है कि जी मैं 5 करोड़ का बजट ले आया हूँ, मैं 10 करोड़ का बजट ले आया हूँ, मेरे सड़क बना दे, नाली बना दे। ये काम तो सर बल्दियात के बंदों का करना तो है। बेटा ये तुम जो बात कर रहे हो मेरे ख्याल है इतने भोले ना बनो, जब 30 25 करोड़ लगा के MP MNA बनेंगे तो फिर तो कैसे वो- करेंगे? वो क्या वो पैसा जो है वो हम्म। कौम के नाम पर कौम के नाम पर। कौम को देंगे।
ऐसे तो उन्होंने वो पैसा रिकवर नहीं रिकवर करना। करना है, फिर भी इलेक्शन लड़ना है हमने, ठीक है ना। फिर भी तो तो लड़ना है। आपने अभी लोटों का कारोबार होते नहीं देखा। हाँ जी बिल्कुल देखा है। मैंने मतलब एक बड़े मोतबर बंदे के मुंह से सुना कि अगर तेरे पास 10 अरब की रकम है तो तू आप प्राइम मिनिस्टर बन सकता बिल्कुल कॉन्सेप्ट है ना। ऐसा फेक तमाशा देख, डेफिनेट तो ये आपके सामने हो रहा है। हो रहा है। असल अब मैं तुम्हें जो एक थोड़ा सा ऐसे लाइटर नोट की तरफ लेके जाता हूँ कि हमारे मुल्क में ना बताऊँ क्या हो रहा है। एक चिड़ियाघर में ना असामी खाली थी कि हमें एक गुरेले की जरूरत। तो लोग ये समझे कि गुरीला खरीदना चाह रहे होंगे zoo वाले। तो बंदे गए, उन्होंने कहा नहीं सानू बंदा चाहिए ਜਿਹੜਾ गुरीले की खल पा के ते पिंजरे च बंद होके ते बस करता बहा ते असी महीने दे उन्हें इन्ने पैसे दें। ठीक है। चुनाचे एक बंदा तैयार हो गया। गुरबत का तो मैं पता बेरोजगारी का। अच्छा अब वो गुरीला बना हुआ था, उसने छलांगे मार रहा था, लोग खुश हो रहे थे। तो छलांगे मारते मारते टाप के ना शेर के पिंजरे में चला गया। साथ शेर का पिंजरा था। उसने वहां पर जब देखा ना शेर तो उसने कहा ओ बचाओ, ओ मैंने बचाओ, ओ मैंने बचाओ। शेर ने फौरन उसके मुंह पे आके हाथ रखा, पंजा पकड़ा। हरामजादे मैंने भी नौकरी तो बढ़ाऊंगा। शेर आने की वहां पे अब ये जो मैंने लतीफा सुनाया ना, इसकी डेप्थ में जाए, यही हमारे साथ हो रहा है कि लोगों ने खाले पहनी हुई है। बिल्कुल ठीक। अंदर से वो लोग हैं, वो शेर नहीं शेर है, नहीं है, वो गुरीले नहीं है, नहीं है, वो इंसान है मगर वो जानवरों की तरह बिहेव कर रहे बिहेव कर रहे हैं हैं और वो पैसे की खातिर। पैसे की। और इसी चीज ने हमारे मुल्क को तबाही के किनारे पे पहुंचा दिया। ये मैंने इशारों में आपको बता दिया सब कुछ नहीं नहीं बात तो कि भाई तुम इंसान थे, तुम्हें शेर बनने की क्या जरूरत है, इंसान तो बताओ यार। तुमको गुरीले की खाल पहनने की क्या जरूरत है। तो अब ये लतीफा है और फिर इसी में ये भी छुपा हुआ है कि इंसान पेट की खातिर कुछ भी कर सकता कुछ भी कर सकता है। ठीक है ना। अब गुलामी क्या है? गुलामी यही तो है कि 2 वक्त की रोटी और लेबर। अब ये भट्टा मजदूर जो हैं सारे गुलाम ही हैं। हाँ। उनको बेड़ियों से बांध के रखा जाता है। मैंने पूछा कि यार ये क्यों करते हो? वो कहते हैं जी ये भाग जाते हैं, 3-3, 4-4 लाख रुपए एडवांस लेते हैं और फिर भाग जाते हैं। तो मजबूरन हमें इन्हें ढक के रखना पड़ता है। फिर मैंने ठेकेदार से मेरा रास्ता पड़ा तो मेरे पास एक शिकायत लेके आ गया लेबर का बंदा। उसने कहा जी फलां प्रोजेक्ट से मैं आया हूँ सर और मुझे 3 महीने से तनख्वाह नहीं थी। ठीक है। बल्कि मुझे नहीं बल्कि हमारे पूरे गैंग को नहीं। तो मैंने वो ठेकेदार को बुला लिया, साथ अपने डीडी को भी बुला लिया, एसडीओ को भी बुला लिया, कंसल्टेंट को भी बुला लिया। तो उसने कंट्रैक्टर ने कहा सर मुझे अकेले में आपसे बात करनी है। मैंने कहा क्यों यहाँ पर करूँ? कहते नहीं आप मेरी बात सुने, आप समझ जाएंगे। मैंने कहा अच्छा चलो। मजदूरों को निकाल दिया, बाकियों को मैंने कहा ये बैठे रहेंगे, बैठे तुम बताओ। उसने कहा सर ये मजदूर जो आपके हैं ना, इन पे ये सुस्ती और काहली के मारे हुए लोग हैं। इनको मैं तनख्वाह दे दूंगा ना तो ये छुट्टी चले जाएंगे और जब तक वो तनख्वाह ख़त्म नहीं होगी ये वापस नहीं आएगी। और आपके पास आपने मुझे शेड्यूल दिया हुआ है कि 6 महीने में सड़क बननी चाहिए। आप कहते हैं तो मैं तनख्वाहें दे देता हूँ, सड़क आपकी 6 महीने में नहीं बनी। बिल्कुल ठीक। मैंने कहा तो फिर ये गारंटी तो दो ना कि तुम ऐसा करो कि इनकी जितनी तनख्वाह है ना वो जमा करा। ठीक है। हमारे पास जमा करा दो ताकि हमें भी यकीन रहे कि तुम इनके साथ जाती नहीं कर। उसने कहा जी बिस्मिल्लाह। अब ये बताओ कि मुझे चीफ मिनिस्टर की तरफ से एक ऐसे प्रोजेक्ट पर लगाया गया है जिसमें 4.5 साल ज़ाया कर दिए, 4 साल ज़ाया कर दिए गए थे। 1 साल में मैंने पूरा प्रोजेक्ट को लेके चलना था। अब उसमें हमारे पास टाइम लिमिट बहुत कम थी, 1 साल लोन का रह गया था, एडीबी एक्सटेंशन भी नहीं देने वाला था।
بالکل ٹھیک. تو نتیجہ یہ ہوا کہ پھر ہمیں وہ تھوڑی سے کورسز میجر لینے پڑے. بالکل ٹھیک ہے نا. جو سڑک بنی میں نے کہا تو روٹی ان کو کھلا رہا ہے, کہتا روٹی پانی سب کچھ دے رہا ہوں لیکن تنخواہ ان کو نہیں دے رہا, جس دن تنخواہ دوں گا یہ بھاگ جائیں گے. اور یہ چیز آپ تہواروں پہ دیکھ لیں بالکل دیکھتے ہیں کہ یہ عید بقرعید پر جتنا مزدور طبقہ آپ کا ہوتا ہے بالکل یہ 4 دن کا کیا کہ جاتا ہے, 2 ہفتے 3 ہفتے نہیں آتے 40 دن تک نہیں آتے نا. پیسے خرچ کریں گے پھر آپ یہ بتائیے کہ آپ کے اوور ہیڈ چارجز نہیں بڑھیں گے, کرپشن نہیں بڑھے گی, کیونکہ جب آپ اسپیڈ زیادہ کریں گے تو آپ کوالٹی پر اور کوانٹٹی پہ کمپرومائز کریں گے. تو یہ بہت سارے ایسے مسائل ہیں جو معاشرتی ہیں جس کی وجہ سے پروجیکٹس کو ڈیلے کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے, پروجیکٹس کو کرپشن کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے, اور کوالٹی آف پروجیکٹس بھی ڈاؤن گریڈ ہو جاتی ہے. ٹھیک ہو گیا. تو یہ میرے بچے, یہ ہمارا میں نے کہا تھا نا, جیسے ہمیشہ سے کہہ رہا ہوں, آوے کا آوا بگڑا ہوا, آوے کا آوا بگڑا ہوا. اب مثال کے طور پہ یعنی میں حیران پریشان ہو کے دیکھتا ہوں کہ مذہبی جنونی یہ ٹرمنالوجی کہاں سے آ گئی. ہاں بالکل. یہ ٹرمنالوجی کہاں سے آ گئی؟ قرآن میں کہاں لکھا ہوا ہے کہ آپ مذہبی جنونی؟ قرآن میں تو جہاد فی سبیل اللہ کا لکھا ہوا ہے, بے شک کافروں سے قتال کا لکھا ہوا ہے, اور موسٹلی ڈیفینسو ہے آپ کا, اور تبلیغ کا لکھا ہوا ہے کہ آپ نے مسلمان کرنے کے لیے دعوتیں بھیجنی. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ لیکن اب آپ مطلب میں ایک واقعہ سناؤں گا آپ کو, اور یہ واقعے پر آج کا ہم ختم کریں گے ویڈیو, کہ ایک مولوی صاحب جمعے کے خطبے میں بتا رہے تھے کہ جی فلاں خلیفہ راشد کے زمانے میں 3 براعظموں پر اسلامی حکومت قائم تھی, اسلامی ریاست کا قیام تھا, مسلمانوں کی سلطنت اتنی بڑی تھی, 64,50,000 مربع. میں نے اس کی بات سنی, میں نے اٹھ کے کھڑا ہو گیا, ہاتھ بلند کیے, میں نے کہا مولانا میں ایک سوال پوچھنا تھا. اس نے کہا پوچھیں. میں نے کہا آپ نے 64,50,000 مربع میل کا علاقہ فتح کر لیا, آپ مجھے یہ بتائیے کہ مسلمانوں کی تعداد کتنی تھی اس وقت؟ اسٹرینتھ کیا تھی؟ ہاں بالکل ٹھیک. آبادی کتنی, مسلمان کتنے تھے؟ بالکل ٹھیک. کیونکہ میرے حساب سے اس وقت بڑی مشکل سے 2 ارب بنتے ہو آپ, بالکل ٹھیک ہے, بڑی مشکل سے 2 ارب بنتے ہو. بالکل. اور اگر آپ کو فرقوں میں بانٹ دیا جائے تو 40-50 کروڑ سے زیادہ بنتے نہیں ہیں. بالکل بالکل. اگر آپ کو فرقوں میں بانٹ دیا جائے تو ہر فرقہ دوسرے فرقے کو کافر کہتا ہے. کیا فرق ہے؟ تو آپ یہ بتائیے کہ مسلمانوں کی تعداد کتنی تھی اس وقت؟ اور میں نے کہا آپ اتنی یہاں پر بات سنا رہے ہیں, 700 سے 800 سال آپ نے سب کانٹیننٹ پہ حکومت کی ہے مسلمانوں. بالکل. انڈیا آج بھی ہندو آپ سے تعداد میں بہت زیادہ, اور آج آپ بھوکت رہے. میں نے کہا ادھر سلطنت عثمانیہ ترکی, اس نے 800 سال حکومت کی, کیا کچھ بھی نہیں. کچھ بھی نہ. کہاں کرتبہ تک آپ پہنچے ہوئے تھے, اسپین میں پہنچے ہوئے تھے, مراکش میں پہنچے. اب اسلامی ملک ہیں تو صحیح, لیکن اسلام کہاں ہے؟ آپ تو صرف بٹے ہوئے نا. نہیں, اسلام کہاں ہے؟ اسلام کی طرح. اسلام کہاں ہے؟ اسلام کی طرح. اور آپ نے مطلب ہے اسلام کا سمبل مسجد کو تو بنا دیا, اللہ کا گھر, لیکن آپ کو ساری آپ کو بھول گئے ہیں. آپ کے ابو علی سینا آپ کا تھا, ابن ہاشم آپ کا تھا, ابن حسم آپ کا تھا, خیام آپ کا تھا, جابر بن حیان آپ کا تھا. یہ ساری ترقی آپ جو کر رہے تھے سائنس میں, آدمی کے بندے تھے جو ایسٹرولوجر بھی تھے, جو دیکھ رہے تھے کائنات کو, فلکیات کا نظام بھی انہوں نے, فلکیات کا نظام دیکھ رہے تھے وہ. بالکل. تو کہاں گئے وہ لوگ؟ ترقی کدھر چلی گئی؟ آج آپ 5واں یا 4تھا مذہب اور 3 براعظموں پہ آپ کی حکومت. تو وہ سارے جو تھے نا وہ ڈر گئے, انہوں نے سمجھ آ گئی کہ پڑھا لکھا بندہ پہ بیٹھا. تو انہوں نے مجھے کہا کہ سر میرا جواب آپ مجھے بعد میں ملیں گے تو میں آپ کو بتاؤں. میں نے کہا والد صاحب مجھے آپ کے جواب آ گیا سامنے, میرے سامنے حقیقت ہے, تو میں اس کو کیا کہاں لے جاؤں. کہاں لے جاؤں. ٹھیک ہے نا.
تو میری جان بات یہ ہے کہ اصل چیز یہ ہے کہ وہی اسی نوٹ پر میں اقتدام کرتا ہوں کہ جو شخص جہاں جہاں بیٹھا ہوا ہے اپنے فرائض منصبی اپنی ایس او پیز کے مطابق ادا کرے اور ایک محکمہ دوسرے کے محکمے میں انٹرفیئرنس نہ کرے، اور عدل کا نظام جتنا مضبوط ہوگا، جتنا طاقتور ہوگا، جتنا جلدی انصاف ہوگا، اتنا آپ کا معاشرہ خوشحال ہوگا، الجھنوں سے بچے گا، بیماریوں سے بچے گا، اور آپ کا ملک ترقی کرے گا۔ آخر میں یہ ہے کہ میں یہ بات اس پر میں بالکل ڈٹا ہوں اور ڈٹا رہوں گا کہ جب تک وہ پیسہ جو آپ کے ملک سے لانڈر ہو کر باہر چلا گیا وہ واپس نہیں آئے گا، آپ کی معیشت ابھر ہی نہیں سکتی۔ صفدر رضا صاحب بہت شکریہ، آپ نے آج بڑی محبت والی باتیں اور بڑے اچھے طریقے سے آپ نے ڈیفائن کیا ہے، تو آپ کا بہت شکریہ۔ میرا جو آئندہ ایشو ہوگا، ہمارا جو نیکسٹ ایپیسوڈ آئے گا، اس کے اندر میری جو ہمارا مین ٹاپک ہوگا وہ ہوگا کہ سیلاب کی تباہ کاریاں اور ملکی غیر ملکی امداد کا کدھر آنا، کدھر جانا، کدھر لگنا، اس طرح کے سارے سلسلوں کو ہم دیکھیں گے، اور اللہ کے فضل سے ہم کوشش کریں گے کہ اس معاملے میں بھی بہتر سے بہتر انداز میں آپ کے اوپر اس کے پرابلم پر روشنی ڈال سکے، تاکہ یہ ملک رہے گا تو ہم رہیں گے۔ پاکستان میں یہاں پر بتا دوں، ہم تنویر جان آپ بھی سن رہے ہیں اور تانویر سن رہے ہیں، ہمیں آپ کی فیڈ بیک بھی چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ صفدر رضا اکلے کل لیں گے، بالکل ٹھیک، میں تجربہ میرا ہے، ضمیر بھی زندہ ہے، احساس بھی زندہ ہے، الحمدللہ۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں تمام انجینئرس کی سپورٹ چاہیے، انجینئر سے ریلیٹڈ تمام شعبہ زندگی کی سپورٹ چاہیے، تاکہ وہ لوگ ہمیں پہنچائیں اپنے مسائل، اور ہم ان کے مسائل پر خود بھی بات کریں اور ایکسپرٹس کو بھی بلائیں جی الحمدللہ، اور ان سے کہیں کہ بھی بتاؤ اس کا حل دو۔ اور اصل چیز یہ ہے کہ میں ابھی بھی اس بات پہ قائم ہوں کہ اگر آپ اتحاد، تنظیم، یقین محکم، قائد اعظم کے ان 3 لفظوں پر غور کریں گے، اور دین پر کہ ان اللہ مع الصابرین، صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہے، اور ان لیس للانسان الا ما سعى، انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کی وہ صحیح کرتا ہے۔ اور پھر آپ کو محاورے پتہ ہے، گاڈ ہیلپس دوز ہو ہیلپ دیم سیلفز، تو اس میں ساری چیزیں آپ کو پتہ ہیں، چوچے کاکے نہ بنیے، اور اپنے لیول پر اس ملک کو تباہی سے بچانے کی کوشش کیجیے۔ اور میں خصوصی طور پر ارباب اختیار سے کہوں گا کہ یار سب کچھ یہیں رہ جانا ہے، کچھ بھی نہیں بچنا۔ اگر آپ اپنے اولاد کے لیے سب کچھ کر رہے ہو تو پھر آپ اپنے لیے ایک گناہوں کا سلسلہ جاری رکھ رہے ہیں، کیونکہ جو کام وہ کریں گے وہ اگر اچھا کام کر جائیں گے تو شاید آپ کو ثواب مل جائے، لیکن جو برائی کریں گے وہ آپ کے کھاتے میں درج ہوتی جائے گی۔ وما لنا الا البلاغ۔ تنویر صاحب۔ تو اس پروگرام کا اختتام کرنے سے پہلے میں صفدر رضا صاحب کا دل کی تھک رہی سے مشکور ہوں، اور انہوں نے جو آج لائن دی ہے اس میں میں اپنے انجینئروں سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ گاڈ سیز بنیادیں انہوں نے 34 سال سے ایک خبر کے ذریعے آپ کی خدمت کی ہے، اور مجھے یہاں تک یاد ہے پاکستان میں کوئی ایسا انجینئر کانٹریکٹر نہیں کہہ سکتا کہ بنیادیں انہوں والے بلیک میلر ہیں۔ انہوں نے ہمیشہ کوشش کی ہے، سچ کا ساتھ دیا ہے، ظالم کی سرکوبی اور مظلوم کی داد رسی، یہ ہمارا مشن ہے، اس پہ ہم کاربند رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور اس پروگرام کا میں اختتام اس اینڈ پہ کر رہا ہوں کہ ہمارا جو نیکسٹ ایپیسوڈ ہوگا اس کے اوپر انشاءاللہ تعالیٰ سیلاب کی تباہ کاریاں اور غیر ملکی اور ملکی فنڈز کی خرد برد کے عنوان سے ہم اس کو کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور اینڈ اس کے جملے کے اینڈ کے اوپر پاکستان زندہ باد۔